बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहरी की स्पेशल ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान में मैं हूँ आपका मेज़बान जुनैद अली कादरी और मेरे साथ है और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद रमज़ान अबड़ो। आप देख रहे हैं जना न्यूज़। रहमत रमज़ान की स्पेशल ट्रांसमिशन सहरी की इस वक्त जारी व सारी है और हम उनका तारुफ भी कराते चले जैकाबाद में जिनकी अनेक खिदमात हैं। समाजी रहनुमा हाजी शेरमन मुगरी साहब का जना न्यूज़ के साथ हमेशा ताउन रहता है, उनका शुक्रिया अदा करते हैं और प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारा जो आज हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ जुनैद अली कादरी करें। जी नाज़रीन, जिन्होंने आज हमें ज्वाइन किया है, मिनाज कुरान के मेंबर हैं, मजहबी स्कॉलर हैं जनाब गुलाम रसूल कादरी साहब, उनको भी अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और नातख्वान हैं हाफिज़ मोहम्मद अली कादरी साहब और जैकाबाद के सीनियर नातख्वान उस्ताद शफी मोहम्मद सुल्तानी साहब, उनको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले चलेंगे अल्लामा गुलाम रसूल कादरी के साहब के पास। उनसे कहेंगे कि आज वो हमारे कुछ सवालात हैं उनके जवाबात भी वो देंगे, मगर सबसे पहले मग़फ़िरत के हवाले से जो अशरा मग़फ़िरत का चल रहा है तो उसके हवाले से सिलसिले में हम आपसे आज बात करेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। सर, मग़फ़िरत जो दूसरा अशरा मग़फ़िरत का है, इसमें कौन सी दुआएं मांगी जाएं और क्या करना चाहिए? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जैसा कि आपने सवाल किया मग़फ़िरत के बारे में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमज़ान पाक को 3 हिस्सों में बांट दिया। अव्वलुहु रहमतुन व औसतुहु मग़फ़िरतुन व आखिरुहु इत्कुम मिनन नार। इसका जो पहला अशरा है वो रहमत का है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का, आखिरी जो अशरा है वो जहन्नम से आज़ादी का है। तो मग़फ़िरत गुनाहों की होती है और गुनाह इंसान से होते हैं। जिस तरह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद भी है और अरबी में कहावत भी है, अल इंसान मुरक्कबुम मिनल ख़तई वन निस्यान। इंसान ख़ता और भूल का पुतला है, उनकी बनावट ही ऐसी हुई है। सबसे पहले जो इंसान इस दुनिया में आया आदम अलैहिस्सलाम, उसको अल्लाह ताला ने मस्जूद मलाइका भी बनाया, जन्नत में भी रहाया और एक हुक्म उसको दिया, वला तक़रबा हाज़िही शजरा, इस शजरा के करीब मत जाओ, इस दरख्त के करीब मत जाओ। वो गया तो उस इंसान ने क्या किया, शैतान की तरह डट के खड़ा ना हुआ, बल्कि इंसान की तरह दुआएं मांगता रहा। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ए रब, हमने अपने नफ्सों पर जुल्म किया, जब तक आप न बख्शेंगे हमें तो हमारी बख्शिश तो क्या, हम खसारे में ही रहेंगे। तो इंसान से गलती भी होती है, गुनाह भी सरज़द होते हैं, तो वो लाइलाज नहीं है। और कोई अगर इंसान कहे कि मैं गुनाह कर भी नहीं सकता, तो ये बड़े में बड़ा गुनाहगार ये है। तो अल्लाह ताला ने जिस तरह इंसान बेवुज़ू होता है, उसको पाक करने के लिए पानी है, पानी अगर नहीं है तो मिट्टी है, तयम्मुम करो उसके साथ में। तो इंसान से अगर ख़ता सरज़द हो जाए तो अपने रब की तरफ रुजू करे। और ऐसा नहीं है कि रब माफ़ नहीं करेगा, रब माफ़ करता है, लेकिन इतना खुश होता है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से रिवायत है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब इंसान गुनाहगार अपने रब की तरफ लौटता है तो अल्लाह ताला उस बंदे से इतना खुश होता है जिस तरह आपका लदा हुआ माल का ऊँट वो गुम हो जाए, आप मायूस होकर, नाउमीद होकर सिर्फ इस इंतज़ार में रहें कि मौत आ जाए कि हम मर जाएं। उसी वक्त आपको अगर वो ऊँट मिल जाए
تو آپ کتنے خوش ہوں گے؟ کتنے خوش ہوں گے؟ اتنے خوش ہوں گے کہ آپ کو زندگی واپس مل گئی. تو اللہ تعالیٰ ان سے زیادہ خوش ہوتا ہے جب انسان گناہ کر کے اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے. اور بات یہ ہے کہ گناہ کر کے شرمندہ ہونا یہ عبادت کی طرف جاتا ہے، اور گناہ کر کے ڈٹ کے کھڑا رہنا یہ شیطان کی طرف لے جاتا ہے. یہ گناہ ہے ایک اللہ کے ہوتے ہیں، اور دوسرے گناہ ہوتے ہیں جو ہم خدا کی خلق کے کرتے ہیں. بسا اوقات کیا ہوتا ہے ہمارے ہاں، ہم جو مسلمان ہیں نا، کسی کی دل آزاری کی، کسی سے رشوت لی، کسی سے خیانت کی، کسی سے اور کوئی بدماشی کی، پھر بھاگتے ہیں، دوڑتے ہیں، مسجد میں آتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں کہ ہمارے یہ گناہ معاف ہو جائیں گے. قطعاً ایسا نہیں. اگر خلق کی ہم اہانت کرتے ہیں، خدا کی خلق کی، تو مولانا فرید الدین عطار کا ایک شعر ہے، حق ندارت دوست خلق آزار را، نیست ای خصلت یک دیندارا. اللہ تعالیٰ اس آدمی سے محبت بھی نہیں کرتا جو خلق خدا کو تکلیف دہ ہو، تو وہ خدا کا محبوب بندہ بھی نہیں ہے. وہ اس طرح بھول میں نہ جائے کہ میں نماز پڑھوں گا، روزہ رکھوں گا، حج پہ جاؤں گا، جہاد کروں گا، قربانی کروں گا، یہ گناہ میرے معاف ہو جائیں گے. وہ گناہ معاف ہو جائیں گے جو خدا کے ہیں، لیکن جو خلق کے گناہ ہیں نا وہ معاف نہیں ہوتے. خلق کے گناہ خلق سے معافی مانگنی پڑتی ہے. اس طرح یہ مغفرت کا جو اشرا چل رہا ہے، تو ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا پڑے گا کہ ہم کس کے گناہ گار ہیں اور معافی کس سے لے رہے ہیں. انسان بے شک گناہوں کا پتلا ہے، گناہ ان سے ہوتے رہتے ہیں. مغفرت کا مقصد ہی یہی ہے کہ اللہ پاک سے دعائیں مانگتے رہیں، اللہ پاک سے مغفرت مانگتے رہیں. دینے والا وہی ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، اس سے کوئی کچھ نہیں. تو میں نے کہا نا، کیا ہے کہ ہم نے اللہ کے احکام کو اچھی طرح سے سمجھنے کی کوشش بھی نہیں کی ہے نا. جب میں آپ کو تکلیف دوں اور جنید بھائی سے میں معافی مانگوں، تو یہ سمجھ میں آ گئی نا بات. تو جنید بھائی مجھے کس طرح معاف کریں گے؟ انسانیت کو اگر درد دیتا ہے تو انسانیت سے پوچھا جائے. انسانیت تو کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس طرح کا ارشاد فرمایا، ارحم من فی الارض یرحمک من فی السماء. زمین والوں کے اوپر آپ رحم کر تو آسمان والا تیرے اوپر رحم کرے گا. جو بھی چیز آتی ہے، جو بھی چیز، یہ نہیں ہے کہ یہ صرف مسلمان ہو، یہ نہیں ہے کہ یہ انسان ہو. من فی الارض، جو بھی زمین میں رہتا ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. علماء مولانا رسول قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. جی چلتے ہیں استاد شفیع محمد سلطانی صاحب کے پاس. وہ میں السلام علیکم استاد. استاد کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک؟ الحمدللہ. کیا حال ہے؟ طبیعت ٹھیک ٹھاک ہے؟ ٹھیک ٹھاک. آج کیسا محسوس کر رہے ہیں سحری کے ٹائم؟ بہت اچھا. آج کیا سنائیں گے ناظرین کو؟ انشاءاللہ میں اپنے استاد کی پڑھی ہوئی نعت آپ کو سناتا ہوں. بسم اللہ. درود پاک. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. سائے میں تمہارے قسمت یہ ہماری ہے. قسمت یہ ہماری ہے. سبحان اللہ. قربان دل و جان ہے، کیا شان
تمہاری ہے، قربان دل و جان ہے، کیا شان تمہاری ہے، نقشہ تیرا دلکش ہے، صورت تیری پیاری ہے، نقشہ تیرا دلکش ہے، صورت تیری تمہیں دیکھا ہے سو جان سے واری ہے، جس نے تمہیں دیکھا ہے سو جان سے واری ہے، کہلاتے تمہارے ہیں، کولا کے برے ہیں ہم، کہلاتے تمہارے ہیں، ایک نظر کرم کرنا یہ عرض ہماری ہے، ایک نظر کرم کرنا یہ عرض ہماری ہے، سائے میں تمہارے کیا بات ہے، کیا بات ہے، استاد شفیع سبحان اللہ، محمد، استاد شفیع محمد سلطانی صاحب سائے میں تمہارے ہیں، بہت پیارا کلام، قسمت یہ ہماری ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ چلتے ہیں محمد علی قادری، حافظ محمد علی قادری کے پاس۔ حافظ محمد علی، السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، خیریت؟ آج ہمارے جنا نیوز پر سحری کا اسپیشل ٹرانسمیشن جو ہے وہ جاری و ساری ہے، اس میں کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ جی ماشاءاللہ تمام زبردست، ماشاءاللہ مزہ آ رہا ہے، کیونکہ یہ تو خوش قسمتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے جنید بھائی کہ رمضان المبارک کا مہینہ بھی عطا کیا، اور ماشاءاللہ جس طرح سے سوشل میڈیا پہ ماشاءاللہ جو ہے کہ دھوم مچی ہوئی ہے ماشاءاللہ، اور نیکیوں کا ماشاءاللہ ذخیرہ بھی ماشاءاللہ سب کو مل رہا ہے، جو بھی ناظرین ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں۔ کیا بات ہے، تو اس کے علاوہ میں کہ یہ بھی کہنا چاہوں گا ماشاءاللہ، میں سلام پیش کرتا ہوں جنا نیوز کو ماشاءاللہ، جو ماشاءاللہ اتنے جو ہے کہ کوششوں سے ماشاءاللہ انہوں نے اپنا جو ہے کہ ٹرانسمیشن ماشاءاللہ یہ جاری رکھی، اور لوگوں تک جو ہے کہ دین اسلام کا پیغام پہنچا کیا سنا رہے ہیں؟ جی آج جو ہے کہ ایک اردو کلام ہے میرے پاس، جو کہ وہی انشاءاللہ میں پیش کروں گا۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے گا۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سبحان اللہ، وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔
सुभान अल्लाह। ताजदारे हरम, ताजदारे हरम हो निगाहे करम, ताजदारे हरम हो निगाहे करम, हम गरीबों के दिल भी सवर जाएंगे, हामी ये बेकसा, हामी ये बेकसा, क्या कहेगा जहां आपके दर से खाली अगर जाएंगे, ताजदारे हरम, ताजदारे हरम। चश्मे रहमत बकुशा सूबे मनंदाज नजर, ऐ कुरैशी लकबो हाशिमियो मुत्तलबे, ताजदारे हरम हो निगाहे करम, हम गरीबों के दिल भी सवर जाएंगे, ताजदारे हरम। कोई अपना नहीं गम के मारे है गम, कोई अपना नहीं गम के मारे है गम, आपके दर पे फरियाद दिलाए है हम, हो निगाहे करम, वरना चौखट पे हम आपका नाम ले लेके मर जाएंगे, ताजदारे हरम। माशाअल्लाह हाफिज मोहम्मद अली कादरी बहुत ही प्यारा कलाम पेश किया। ताजदारे हरम गुलाम रसूल के पास चलेंगे जी, उनसे दो सवाल हैं वो करेंगे। बिस्मिल्लाह। सर अस्सलाम वालेकुम। सर एक सवाल है कि फितरा अगर कोई पहले ईद से पहले देना चाहे, जैसे कि 15 रमज़ान है, 20 रमज़ान है, किसी के काम अगर वो आ सके तो इसलिए पहले देना चाहे तो वो दे सकता है, क्या वो जायज़ होगा? पहले वसात करता हूँ, ईद जो फितरा होता है वो वाजिब होता है ईद के दिन। अच्छा, ईद के दिन वाजिब होता है। वाजिब होता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितरे को इस तरह कहा, जिस तरह नमाज में अगर भूल हो जाती है तो सजदे सब उनका इजाला है। हाँ सही। तो अगर रोज़ू में कोई सहव हो गई, गलती हो गई, अगर वो लटके पड़े हैं, रोज़े हमारे कबूल नहीं होते, सदका फितर देकर हम उनको कबूल करवाते हैं। क्या बात है, सुभान। ये पहले इसका जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और ये वाजिब होता है उस दिन। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हमारे लिए ये फितरा है और गरीबों के लिए ये ताम है। क्या बात। लना फितरतुन व तआमुल लिल मसाकीन। जी, अगर कोई पहले ही दे दे तो इसमें कोई हर्ज नहीं, क्योंकि ईद के दिन जब उनको मिलेगा तो वो क्या करेंगे? क्या करेंगे? अगर पहले उनको मिल जाता है तो वो जो कुछ भी उनको खरीदना है वो खरीद लेंगे, वो खरीद लेंगे। अपने बच्चों के लिए खरीदना है, ईद के लिए कुछ खरीदना जो है, कुछ भी खरीदना है तो दे सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं, कोई मुज़ायका नहीं है। अच्छा दूसरा सवाल ये है कि अगर किसी को वो ब्लड देता है कोई बीमारी की हालत में या किसी इमरजेंसी की हालत में, अगर किसी को ब्लड देता है, उसको रोज़ा भी है, ब्लड दे रहा है, तो रोज़े में अगर वो ब्लड दे रहा है तो क्या उसका रोज़ा टूट जाएगा या उसका रोज़ा बाकी रहेगा? ब्लड देने से रोज़ा टूटता नहीं, लेकिन उसको अगर तकलीफ हो जाए तो उसका जिम्मेवार कौन है? उसको तकलीफ पहुँचेगी, वीकनेस होगी, तो इसीलिए अगर वो समझता है मुझे कुछ भी नहीं होगा तो ब्लड निकालने से रोज़ा नहीं टूटता। अगर तकलीफ हो रही है उसको तो फिर तो ये देना ही गलत है। अच्छा,
بہت شکریہ سمر صاحب، آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا، اور چلتے ہیں استاد شفیع محمد سلطانی کے پاس کہ وہ آج ناظرین کو کیا سنائیں گے دوبارہ۔ جی کلام الباؤ، سلطان باؤ کا کلام۔ سبحان اللہ، بے شک۔ اے تن میرا چشمہ ہووے، میں مرشد ویکھنا رجا کھولا اتنا دکھیا لکھ کرو سبحان اللہ، کیا بات ہے استاد شفیع محمد سلطانی صاحب، شکریہ آپ کا، اللہ پاک اس کو جزا دے گا کہ آج وہ شعری کی ٹرانسمیشن میں ہمارے ساتھ موجود ہے۔ دو اشعار کہیں گے کہ صرف محمد علی کو کہیں گے، دو اشعار ہمیں بتائیں۔ جی سنائیں، نعت سنائیں، بسم اللہ محمد علی، بسم اللہ۔ محمد علی دو اشعار صرف سنائیں، ٹائم شعری کا ہو رہا ہے اس لیے ٹائم کم ہے۔ بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کچھ نوازوں کا صدقہ عطا ہو، چار یاروں کا صدقہ عطا ہو، در پہ آیا ہوں بن کر سوالی، در پہ آیا ہوں بن کر سوالی، زندگی بخش دی بندگی کو، آبرو دین حق کی بچا لی، آبرو دین حق کی بچا لی، وہ محمد کا پیارا نوازا، وہ محمد کا پیارا نوازا، جس نے سجدے میں گردن کٹا لی، بھر دو جھولی میری سرکار، مدینہ لوٹ کر میں جاؤں گا خالی، عاشق مصطفیٰ کی ادا میں اللہ اللہ کتنا سے تھا، عرش والے بھی سنتے تھے جس کو، عرش والے بھی سنتے تھے جس کو، کیا اذان تھی اذان بلالی۔ سبحان اللہ، یہ تھے ہمارے حافظ محمد علی قادری صاحب، جنہوں نے اپنے نعت سنا کر ناظرین کو
ایک لطف اندوز کیا۔ جی ہاں۔ ناظرین، ہماری سحری کی اسپیشل ٹرانسمیشن یہاں پر اختتام پذیر ہوتی ہے، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ ہماری جو یہ کاوشیں ہیں، یہ جو دین کی معلومات ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ دوبارہ کل کسی اور مہمان کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ ہمیں دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔